बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट और बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत को पाकिस्तान के खिलाफ एक के बाद एक झटका लग रहा है। नाज़रीन, एक तो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट ये हुई है कि पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ एक बहुत बड़ा मुआहदा कर लिया है। जो कल तक भारत एक मुआहदे के ऊपर बहुत ज्यादा लुडियां डाल रहा था कि जी हमारा 10 साला मुआहदा हुआ है, लेकिन पाकिस्तान का क्या मुआहदा हुआ है, भारत की नींदें उड़ गई हैं। पाकिस्तान ने ऐसा कमाल कर दिया है। और इसके बाद नाज़रीन, जो दूसरी बड़ी और अहम तरीन खबर है वो ये कि पाकिस्तान नेवी ने भारत के सर पे, भारत के घर में जाके डेरा डाल लिया है। पाकिस्तान के जो जंगी बहरी जहाज हैं उन्होंने भारत के नजदीक खौफनाक मिसाइल चला दिए हैं। इसकी ताजा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंगी माहौल बना हुआ है, इस माहौल में भारत जो है वो अपने आप को बड़ा खिलाड़ी जो है वो साबित करने की कोशिश कर रहा है। इसीलिए इन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान के साथ तो अमेरिका ने गेम कर दी है। अमेरिका ने हमारे साथ दिफाई मुआहदा कर दिया जिसकी हमने डिटेल आपको बताई थी कि ये मुआहदा पहले भी मौजूद था। ये कोई नई चीज नहीं है कि इसमें भारत जो है वो लुडियां डाले, लेकिन जिस तरह का माहौल बना हुआ है उसमें डेफिनेटली ये उनके लिए एक पॉइंट स्कोरिंग का मौका था। मीडिया ने बड़ी हाइप और पाकिस्तान के अंदर भी पाकिस्तान दुश्मनों ने कहा जी कि वो देखें जो पाकिस्तान है वो किस तरह की चीजें करता रहा है और अब जो है वो यहाँ पे देखें अमेरिका के साथ बड़ा मुआहदा हो गया है, ट्रंप ने हाथ कर दिया है। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है उसने भारत के क्या सब के ही होश उड़ा कर रख दिए। अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बड़ा मुआहदा हो गया है रेयर अर्थ मिनरल्स के हवाले से। ये नाज़रीन अप्रोक्सीमेटली $6 ट्रिलियन, आप अंदाजा लगाइए कि $6 ट्रिलियन के ज़खायर पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं जिनको निकालने, प्रोसेस करने के हवाले से जो है अमेरिका के साथ कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है। और ये एक ऐसा मुआहदा है जिसने सबको हिला के रख दिया। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि जो पाकिस्तान का इकोनॉमी का मसला है, जो पाकिस्तान की इकोनॉमिक क्राइसिस आते हैं, तो वो अब मसाइल पाकिस्तान के हमेशा के लिए हल होने जा रहे हैं। इसकी पहली खेप जो है सितंबर के अंदर जो रेयर अर्थ मिनरल्स की है ये अमेरिका को पहुंचा दी गई थी। अब जो है वो कंफर्मेशन हो रही है कि अमेरिका के साथ ये पाकिस्तान ने अहम तरीन मुआहदा जो है वो डन कर दिया है, डील डन हो चुकी है। और अब जो रेयर अर्थ मिनरल्स के हवाले से अमेरिकन कंपनियां पाकिस्तान के अंदर जो है वो काम करेंगी और उससे जो अमेरिका है उसकी भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व होगी जो कि इनके साथ रेयर अर्थ मिनरल्स के हवाले से इसकी अड़फस जो है वो चाइना के साथ बनी रहती है। अब जो है वो मामला उनका सॉल्व हो जाएगा और इसीलिए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के वारी जा रहे हैं। इसीलिए पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल हैं, उनकी वो तारीफें करते हुए दिखाई देते हैं। क्योंकि याद रखिएगा कि जब तक अमेरिका को कहीं पे कोई मुफाद नहीं होता, जहां से उसको फायदे की उम्मीद नहीं होती, वो वहां पे बिल्कुल किसी किस्म का कोई भी जो है वो रिस्क नहीं लेता और वहां पे वो बिल्कुल उनको खरी खरी सुना देता। अब जब देखा कि जी भारत के साथ हमारे मुफादात इतने नहीं है, पाकिस्तान हमारी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहा है रेयर अर्थ मिनरल्स के हवाले से, तो अब जो है उन्होंने किक आउट कर दिया है भारत को और पाकिस्तान को वो अपनी गुड बुक्स में लेके जगह जगह पे वो पाकिस्तान की तर्जुमानी करते हैं। जगह जगह पे पाकिस्तान की जानिब से भारत के गिराए जाने वाले जो जंगी जहाज हैं उनका जिक्र करते हैं। यहां तक कि जो आज इंटरव्यू वायरल हुआ है उसके अंदर उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल और पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो तो बहुत ज्यादा अड़े हुए थे कि ये एटमी जंग होती है तो कोई मसला नहीं, हमें परवाह नहीं है, लेकिन मैंने फिर मामलात को सॉल्व करवाया। तो अमेरिका के सदर जो है वो एक तो उन्होंने पाकिस्तान के साथ ये बड़ा मुआहदा करके उन नाकदीन के मुंह बंद कर दिए हैं जो कहते थे जी कि पाकिस्तान को क्या मिला। तो अब आप अंदाजा लगाएं कि $6 ट्रिलियन जो है उसके ज़खायर पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरा बलूचिस्तान जो है वो इन चीज़ों से भरा हुआ है। अभी रिसेंटली
آپ کو پتا ہے کہ جو عربین سی ہے اس میں تقریباً 23 جو ہیں وہ آئل اینڈ گیس بلاکس جو ہیں ان کی پاکستان نے بولیاں دی ہیں جو تقریباً $1 ارب تک پہنچتے تقریباً 800 ملین ڈالر کی ہیں، تو وہ تقریباً $1 ارب تک جو ہے وہ چلی جائے گی جب یہ کام سٹارٹ ہوتا ہے۔ تو یہ بہت غیر معمولی چیزیں ہیں، اس سے پاکستان کو نہ صرف کرائسس سے نکلنے میں موقع ملے گا، پاکستان اپنے قرضے تک ادا کر دے گا اور پاکستان کے اندر روزگار کے بڑے وسیع مواقع جو ہیں وہ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں وہ بھارت کے لیے ایک یوں کہہ لیجئے کہ اس کے سینے پہ مونگ دلنے کے مترادف ہے۔ ناظرین پاکستان ایک تو آپ کو پتا ہے کہ ریسنٹلی پاکستان کے جو چیئرمین چیف آف جوائنٹ سٹاف کمیٹی ہیں جنرل ساجد شمشاد مرزا، انہوں نے جتنے بھی ممالک ہیں جس میں انہوں نے سری لنکا کا دورہ کیا، انہوں نے مالدیو کا دورہ کیا، انہوں نے بنگلہ دیش کا دورہ کیا، تو ان دوروں سے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ غیر معمولی خبریں آنے والے دنوں کے اندر آپ کو ملیں گی۔ اب چونکہ بھارت پاکستان کی نیول سائٹ سے جس طرح سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج بتایا ہے کہ ڈیپ سی کے اندر جو ہے وہ بھارت کوئی فاسٹ فلیگ آپریشن کی تیاری میں ہے اور پاکستان اس کا منہ توڑ جواب دے گا، تو اب ناظرین پاکستان کا ان جنگی حالات کے اندر کہ جب پاکستان یہاں پہ جنگی مشقیں کر رہے ہیں تو پاکستان کا ایک جنگی بحری جہاز جو ہے بڑا جدید ترین نظام سے لیس اور خوفناک میزائل اس کے اندر موجود ہیں، یہ جہاز ناظرین پہنچا ہے مالدیو میں، اور مالدیو جو ہے اس کے ساتھ پاکستان ان حالات کے اندر پاکستان کے نیوی کی جنگی ایکسرسائزز پر بھارت جو ہے بڑا تلملایا اور انہوں نے بڑا احتجاج کیا۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ مالدیو کو ہر سال بھارت جو ہے وہ یوں کہہ لیجئے کہ فنڈنگ بھی کرتا ہے، ان کو پیسے بھی دیتا ہے، لیکن باوجود ان کے مخالفت کے جو مالدیو ہے اس نے انکار کر دیا اور پاکستان کے ساتھ جنگی مشقیں اس وقت ہو رہی ہیں۔ ناظرین آپ اندازہ لگائیے کہ بھارت کے ہمسائے کے اندر جب ایک طرف جو ہے وہ چائنا جو ہے وہ اپنے تباہ کن ہتھیار بنگلہ دیش پہنچا رہا ہے، جس طرح سے ہم نے آپ کو بتایا کہ SY-400 جو کہ بیلسٹک میزائل سسٹم ہے وہ چکن نیک کے اوپر بنگلہ دیش کی جانب سے ڈپلوائے کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی مالدیو کے اندر پاکستان کی بحریہ پہنچ چکی ہے، اور آپ اندازہ لگائیے کہ ہر طرف سے بھارت کو گھیر کے پاکستان اب ایک ایسے مقام پہ لے آیا کہ اگر انہوں نے پاکستان کے ساتھ کہیں پہ بھی جنگ چھیڑنے کی کوشش کی تو ایک نہیں متعدد محاذوں سے متعدد سمتوں سے بھارت کو اتنی ٹھکائی ہوگی، اتنی پٹائی اس کی ہوگی کہ جس کے بارے میں اس نے امیجن بھی نہیں کیا ہوگا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ اس وقت جو عالمی سطح پہ اس کی جو اسٹریٹجک جو بیس ہے جس پہ اوپر تقریباً اس نے $1 ارب لگایا تھا، یہ مکمل طور پہ آپ یوں کہہ لیں کہ اس کی اسٹریٹجک ناکامی ہے کہ تاجکستان نے اسے کک آؤٹ کر دیا اور بڑے صفائی کے ساتھ انہوں نے کک آؤٹ کیا، اور ایسے حالات میں کہ جب یہ پاکستان کے ساتھ کشیدگی کو بڑھا رہا ہے، یہ بیس جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو سکتی تھی، پاکستان کے خلاف یہ بڑا کلیدی کردار ادا کر سکتی تھی، لیکن انہوں نے جنگی بنیادوں پہ بھارتی فوج کو یہاں سے کک آؤٹ کیا ہے، تو اس سے پاکستان کا بڑھتا ہوا عالمی اثر و رسوخ اور پاکستان کا خطے کے اندر بڑھتا ہوا اثر و رسوخ اس کا بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین چیزیں اس وقت کچھ ڈیولپمنٹس ہیں، کوئی تازہ ترین چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ الحمدللہ پاکستان بہتری کی جانب گامزن ہے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر آپ کو مزید بڑی بڑی خوشخبریاں ملنے والی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔